बस ताने ताने नॉवल किस नंबर 5। कल में तायजा ने खैर बरकत के लिए मिलाद करवाई थी जिसमें उन्होंने सबको मदऊ किया था और इस मिलाद में होने वाली तमाम चीज़ों की जिम्मेदारी बदर पर डाल दी थी। मैं नया जोड़ा लूँगी। सुहा ने माँ की जानिब देखा। बस करो, तुम्हारे अब्बा कभी पैसे नहीं देंगे। वो बोली तो सुहा ने दोनों पाँव पटके। मुझे नहीं पता, मुझे जोड़ा नया है, मेरा जोड़ा नया आएगा। वो बोली जबकि ताईजा ने ज़रा गुस्से से अपने छोटे से पर्स में से 3,000 रुपये निकाल कर उसके हाथ में थमा दिए, जबकि सुहा खुश हो गई। और अपने बाप को मत बताना, साथ साथ तनबीह भी कर दी, जबकि सुहा को परवाह कब थी। दूसरी तरफ सनम और सोफिया के पास नए जोड़े मौजूद थे, तभी उन्हें कोई परेशानी नहीं थी और सास ने कभी किसी चीज़ की फरमाइश नहीं की थी। जो उसके पास था वो ही पहननी थी। सुहा ज़बरदस्ती माँ को घसीटकर मार कर ले गई और बाकी सब भी कामों में लग गई। वो बाज़ार से 1 घंटे बाद बहुत मेहनत करके आसमानी रंग का सूट लाई थी, जो स्टिच था, तभी वो बासानी आज की मिलाद में पहन सकती थी। दूसरी तरफ सास और नज़मा ने घर पर ही खाना पकाया था और सरवत और सनम सूफिया उनकी मदद कर रही थी। सास अच्छे खासे नवंबर के महीने में भी पसीने से शराबोर बाहर आई तो ताईजान ने उसे चादरें बिछाने का ऑर्डर नाफिज कर दिया और इस काम में लग गई। और जब वो फारिग हुई तब तक सोहा तैयार होकर आ गई थी। वो अपने कपड़ों की शो मारती, कभी इधर जाती कभी उधर। सास ने एक पल के लिए उसे देखा। जिन लड़कियों के बाप जिंदा हों और माएँ दाएँ जैसी हों, उनकी किस्मत बहुत अच्छी होती है। उनकी फरमाइश पूरी हो जाती है और उन्हें किसी की उतरन नहीं पहननी पड़ती। वो सोहा को देखते हुए सोचने लगी। ये सोचें बच्चों जैसी थी, तो वो इतनी बड़ी भी नहीं थी कि हर चीज़ पर सब्र कर लेती, लेकिन उसने आँख खोलते साथ ही सब्र करना सीखा था और यही उसका मुकद्दर था। वो गहरा सांस भरकर उठी। बदर मिठाई का टोकरा लेकर अंदर आया था। उसने बेजार निगाह से सोहा को देखा और उसके बाद अपनी बहन की जानिब। उसकी शफाफ रंगत में हल्की सी सुर्खी गोली मिली थी, जैसे वो अभी चूल्हे पर से हट कर आई हो। सोहा बदर को ही मुस्कुरा कर देख रही थी। बदर ने मिठाई का वाहद टोकरा, जो बड़ी मुश्किल से तायजा ने भेजा था, कर वो रखा और हाथ में मौजूद शॉपर को सास की तरफ बढ़ा दिया। सास ने बदर को सवालिया निगाहों से देखा, जबकि सोहा भी वहीं मौजूद थी। बाकी सब नहा धोकर फ्रेश होने चले गए थे। ये पहन लेना आज, बदर ने कहा तो सास ने चेहरे पर बस एक आम से लिबास को देखकर जो खुशी छाई, बदर को शदीद शर्मिंदगी हुई। उसने ये पैसे बचाकर उसके लिए लिबास लिया था, लेकिन ये आम सा था कि उसकी शायद कोई वैल्यू थी। जबकि सोहा ये मंजर देखकर आग बबूला होती उन दोनों के नज़दीक आई और सास के हाथ से वो शॉपर खींचकर उसने वो ड्रेस देखा और फिर तंजिया मुस्कुराई। ये तो कुछ ज़्यादा ही आम है, वो हंस पड़ी। वैसे तुम्हारे पास पैसे कहाँ से आए? कहीं अब्बा के? शट अप, वो घूर कर चढ़ गया। तुम्हें 1000 बार कहा है मेरी इज्जत किया करो, वरना अब्बा को कहकर तुम्हारा दिमाग दुरुस्त करवाना मेरे लिए मुश्किल नहीं है। सोहा की बकवास पर सास ने भाई को देखा। जाओ तुम तैयार हो जाओ, बदर ने तहम्मुल से कहा और सास वहाँ से चली गई। जबकि बदर भी बिना जवाब दिए हटने लगा, क्योंकि उससे बहस करना दुनिया का सबसे बेकार काम था। बदर चला गया था और सोहा ने सर झटका। दोनों बहन भाई ही बेकार थे। वो अपना मेकअप दुरुस्त करने चली गई। वो जानती थी उसे ज़्यादा कोई खूबसूरत नहीं लगेगा। मेहमान इकट्ठे होने लगे थे, लेकिन नजमा अब तक कामों में लगी हुई थी। बाहर बदर, जबकि लाउंज में सास। इन तीनों को ही घर के नौकरों से ज़्यादा की अहमियत नहीं दी गई थी, जबकि सूफिया और सनम को उनकी माँ ने बिठा दिया था। सोहा सास को देखकर झुल बन चुकी थी, क्योंकि वो इस आम से लिबास में भी इतनी खास लग रही थी कि जैसे चांदनी सी उसके चेहरे से फूट रही हो। औरतें जमा हुई और मिलाद शुरू हो गया। सास सोफिया
और सनम से दूर बैठी थी तभी बुझी बुझी सी थी। ताईजान ने उसे दम लेने ही कब दिया था। सास पानी पिला दो, सास उठकर पंखा चला दो, सास ये सास वो। और नजमा को ना उठना पड़ा। सास सब काम खुद ही कर रही थी। कितनी प्यारी बच्ची है ये, एक औरत हल्की आवाज में नजमा समेत सबके कानों में पड़ी। तो नजमा ने सास की जानिब देखा। वो सर पर दुपट्टा रखे बैठने ही लगी थी। सास, ताईजान की आवाज़ पर वो एकदम खड़ी हो गई। जाकर मिठाई प्लेटों में लगाओ, छुड़क कर बोली। जी ताईजान, वो कहकर किचन में चली गई। नजमा का चेहरा मुरझा सा गया। बहन, इसकी वालदा कौन है? उन्होंने नजमा से ही पूछा। मैं, वो आहिस्तगी से बोली। अरे, वो औरत मुस्कराई। काफ़ी अमीर खातून लग रही थी। बहुत प्यारी बच्ची है आपकी। क्या इस बच्ची का रिश्ता हुआ हुआ है कहीं? उन्होंने कहा। नजमा की आंखें चमक गईं। पहली बार हुआ था ऐसा कि किसी ने उसकी बच्ची के बारे में पूछा था। नहीं, अभी तो कहीं नहीं। नजमा मुस्कुराई। माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छा हो गया। मेरा बेटा है साइम, बहुत शरीफ है। मुझे आपकी बेटी बहुत अच्छी लगी है। मैं आऊँगी आपकी तरफ। वो औरत वो औरत खुलेआम कह रही थी। ताईजान, सोहा, यहाँ तक कि शरबत भी पहलू बदलने लगी। नजमा उठो, देखो कहीं मर गई यही सास। ताईजान की कड़क आवाज़ पर नजमा जल्दी से उठी और किचन में चली गई। उसके बाद मिलाद ख़त्म होने तक वो औरत सास के बारे में ही पूछती रही थी और जाते जाते भी वो आने का कह कर गई थी। जबकि उसने खसूसी सास को प्यार किया था जो उनके प्यार का मतलब नहीं समझ सकी थी। मिलाद ख़त्म होने के बाद ताईजान के पाँव दुख गए जबकि सोहा, ताईजान और सरवत चची और बाकी सबके लिए चाय बनाने के लिए किचन में सास खड़ी हो गई थी ताकि नजमा भी कुछ देर सुकून हासिल कर ले। ये औरत वो बड़े घर वाली थी ना भाभी, जो मेरी सास के बारे में बात कर रही थी। नजमा खुशी से बोली। अरे, रहने दो। कौन है, क्या है, क्या करते हैं, हमें क्या पता। बस औरतों ने भी फजूलियात शुरू कर दी हैं। अल्लाह का जिक्र हो रहा था और देखो रिश्तेदारियाँ शुरू कर दी। तुम्हारे जेठ को पता चल गया तो अच्छा नहीं होगा। साथ के साथ वो डरा भी गई और सास ने इन बातों पर कान धरने की बजाय उन सबको चाय दी और बदर के लिए लेके बाहर आ गई। बदर सामान उठा रहा था। भाई चाय। सास की आवाज़ पर वो पलटा। मेरे लिए? वो हैरान हुआ। जी, वो मुस्कुरा दी। अच्छा, वही ताईजान ने मुझ तक आने दी चाय। वो हैरानगी का इजहार करता चेयर खींच कर बैठ गया। सास की जानिब देखा। अच्छी लग रही हो, वो बोला तो सास मुस्कुरा दी। चेहरे पर शर्मा हया फैलती बदर भी मुस्कुराया। कल पेपर है आखिरी, तैयारी है? उसने सवाल किया। जी तैयारी तो है, अगर रिवाइज करने का वक्त मिल जाए तो अच्छा हो जाएगा। उसने कहा। चलो फिर जाओ तुम तैयारी करो, लेकिन काम कौन करेगा फिर? वो अफसोस से बोली। मैं देखता हूँ, जाओ तुम, बदर ने कहा और उसका हाथ पकड़कर उसे अंदर ले आया। अम्मी सास अब पेपर की तैयारी करेगी तो उसे डिस्टर्ब ना कीजिएगा, बदर ने सबके सामने कहा। अरे भाई, तुम हमें कहो ना सीधा, एक चाय का कप क्या बना दिया। हमायत ही शुरू कर दी तुमने, ताईजान बोली। ताईजान, सुहा से बनवा ली चीज़ें, उसके भी आगे जाके काम आएंगी, वो बोलकर गुजरने लगा। अरे हाय, तुम मेरी बच्ची से काम करवाओगे? वो भड़की। इस काबिल ही नहीं आपके बच्चे कि अपने हाथ भी को हिला दे। बदर, नजमा परेशान सी होगी। देख लो, सिका पढ़ाकर हमारे आगे उसे बोलने के लिए छोड़ा हुआ है तुमने। वो नजमा पर भड़की जबकि बदर ने घूर कर ताईजान को देखा। अम्मी आप ज़रा कमरे में आए, मैं आ रहा हूँ।
وہ نجمہ کو بھی وہاں سے نکال کر لے گیا جبکہ نجمہ بولتی رہی تھی اسے کہ وہ بہت بدتمیز ہو گیا ہے۔ پدر کے پاس فی الحال جواب نہیں تھا کیونکہ اس کی ماں حق پر بولنے کو بھی بدتمیزی کا نام دیتی تھی۔ پتہ میں لینے آیا ہوں، گھر چلو، عمر کی جانب دیکھتے وہ بولے جبکہ عمر نے گلاس میں بوتل سے مشروب ڈالا اور اس کے بعد وہ گلاس حلق میں اتار لیا۔ مسکرایا پھر ہنسنے لگا۔ آپ کو میری ضرورت کیوں ہے؟ اولاد ہو تم میری۔ وہ اب یہ پڑھ کے کہ وہ کسی طور قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ اولاد؟ وہ گہرا سانس بھر کے پھر سے پینے لگا۔ آپ اپنا وقت ضائع کرتے ہیں بار بار یہاں آ کر، اس نے شانے اچکائے۔ ہر وقت یہ گند پیتے رہتے ہو، تبھی اس قدر زہر لگتے ہو، وہ بلا تکلف بولے۔ زہر ہی ہوں، آپ کیوں پینے کے چکر میں ہیں مجھے، مر جائیں گے، وہ مسکرایا جبکہ اشفاق صاحب آگے ہوئے۔ بات سنو، بات توجہ سے سنو میری عمر، تمہیں لینے آیا ہوں سیدھی طرح میرے ساتھ چلو، وہ بولے جبکہ عمر نے سانس کھینچا۔ میرے پاس وہ چیز ہے جو تمہیں چاہیے اور وعدہ کرتا ہوں اگر تم میرے ساتھ چلو گے تو جو تمہیں چاہیے میں تمہیں دے دوں گا۔ اشفاق صاحب جیسے اس کے اندرونی معاملات سے واقف تھے، وہ سنجیدگی سے اسے دیکھنے لگا۔ مجھے پتا ہے تم اپنی ماں کی ڈائری ڈھونڈتے ہو، میرے پاس ہے، میں تمہیں دے دوں گا، لیکن وہ ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا، وہ سکون سے بولی۔ چلے، عمر نے بوتل ہاتھ میں لی اور کھڑا ہو گیا۔ اشفاق صاحب کے لبوں پر مسکان تھی۔ میرا بیٹا، اس کے شانے پر ہاتھ دھر کے۔ عمر کو ان کی منافقت سے نفرت تھی، ان کے ہونے سے ہی نفرت تھی۔ اس نے ان کا ہاتھ اپنے شانے سے جھٹکا اور آگے چلنے لگا۔ گاڑی نکالی اور ان کا ویٹ کیے بنا ہی وہاں سے گاڑی نکال گیا۔ جبکہ اشفاق صاحب باہر آئے تو ارحم انتظار کر رہا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ بےتابی سے بولا۔ بات بن گئی ہے، وہ گھر ہی گیا ہے، وہ بولا اور گاڑی میں بیٹھ گئے۔ سچ ابو؟ ہاں بھی، وہ ہنسا۔ زبردست ہو گیا، بس اس سے پیسے لے کے خواجہ محبوب کے منہ پر مار کر ہم اپنی جان بچائیں گے۔ ارحم نے گاڑی گھمائی، اشفاق صاحب سر ہلا گئے۔ ابھی تو یہ گھر آیا ہے، آگے دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے۔ ابو، عمر کی شادی کرا دے۔ ارحم کے مشورے پر وہ چونکے۔ کون کرے گا اس سے شادی، وہ بولے اور باہر دیکھنے لگے۔ یہ تو سچ تھا، اس سے شادی کون کرتا جس قسم کے اس کے حالات تھے، کیا کوئی جانتا نہیں تھا؟ روحان اوپر والے پورشن میں چہل قدمی کر رہا تھا، لیکن اس کا اصل مقصد صرف اور صرف شاہ نواز بھائی کی نئی دلہن، نئی نویلی بیوی کو دیکھنا تھا۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ وہ حیران تھا کہ اتنی خوبصورت لڑکی اتنی بڑے مرد کی بیوی تھی۔ وہ ہر کمرے میں جھانکتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا کہ ایزا نے کمرے کا دروازہ کھولا اور وہ باہر نکلی۔ روحان ایزا کو دیکھ کر اس کے سینہ بڑھا اور ایزا کی توجہ بھی نہیں تھی اس پر۔ وہ نیچے جانے لگی تھی۔ شاہ نواز تو جا چکے تھے تبھی وہ دادی جان کے پاس جا رہی تھی، کہیں وہ خود اوپر آتی اس سے پہلے وہ نیچے جانے لگی۔ ایزا، روحان نے پکارا تو ایزا نے مڑ کر دیکھا۔ شاہ نواز کے الفاظ کی باز گشت اس کے کانوں میں گونجی۔ ہائے، کیسی ہو؟ اور روحان مسکرا کر اس کے قریب آیا۔ ایزا نے جواب نہیں دیا، پاس سے گزرنے لگی۔ کیا ہوا؟ روحان آگے آ گیا۔ مجھے نیچے جانا ہے، آپ پلیز آگے سے ہٹ جائیں، ایزا آہستگی سے بولی۔ ایزا، تم شاہ نواز بھائی کے ساتھ کیسے رہتی ہو؟ وہ کتنے بڑے اور تم ایک کومل سی کلی کی طرح ہو جیسے۔ ایزا خوفزدہ سے دور ہوئی کیونکہ روحان اسے ہاتھ لگانا چاہ رہا تھا۔ اب دور ہو جائے۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ کیا تم اس بوڑھے کے ساتھ اب
آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ وہ سسک اٹھی۔ تم تو ڈر گئی۔ روحان ہنسا، ادھر ادھر دیکھنے لگا، کیا کوئی دیکھ تو نہیں رہا؟ یہ میرا نمبر ہے، تم مجھ سے رابطہ۔ اس کی بات مکمل ہوتی کہ اس کے ہاتھ میں مضبوط نمبر کسی نے اچک لیا اور ایزا کی روح جہاں فنا ہوئی وہیں روحان گھبرا کر دور ہوتا سیڑھیاں اترتا گیا۔ چار چار پانچ سیڑھیاں اترتا وہ دور ہوا۔ شاہ نواز نے خاموشی سے وہ نمبر دیکھا۔ اس نے ایزا کی جانب نہیں دیکھا، وہ کانپ رہی تھی، وہ شدت سے کانپ رہی تھی، دل تھا کہ تھر تھر آ گیا۔ شاہ نواز نے بھی چار پانچ سیڑھیاں اتری۔ روحان دور ہونے لگا۔ شاہ شاہ بھائی، اتنے نمبر مانگا تھا، میں تو آپ کی بیوی کے بہکاوے میں آ گیا۔ روحان کی باتوں کو چکر آ گئی۔ شاہ نواز نے ایک دم اس کی گردن جکڑ لی اور اس شدت سے دبائی کہ روحان کی آنکھیں باہر آ گئیں۔ تم جانتے ہو وہ کون ہے؟ شاہ نواز کی سرد آواز پہ روحان نے سانس حلق میں اتارا۔ میں سچ کہ آپ کی بیوی نے جواب دو، وہ اپنی بات پہ اٹل رہا۔ آپ کی بیوی؟ شاہ نواز سکندر کی بیوی، جو نہ رعایت دیتا ہے نہ غلطیوں کی معافی۔ کھینچ کر تھپڑ روحان کے منہ پر مارا اور دادی جان اور آنٹی روحان کی ماں کے قدموں میں روحان جا کے گرا۔ شاہ نواز، دادی جان کی آواز پر شاہ نواز نے کان نہیں دھرے۔ کھڑے ہو، وہ اسے ٹھوکر مار کے کھڑا ہونے کا کہنے لگا۔ کیا ہوا؟ انہوں نے روحان کو پکڑا جبکہ روحان چلانے لگا۔ شاہ بھائی کی بیوی نے خود مجھ سے نمبر مانگا تھا، یہ مجھے مار رہے ہیں، وہ غصے سے بولا، جبکہ دادی سمیت وہ عورت بھی توبہ توبہ کرنے لگی۔ او بھائی، اپنی بیوی پر پٹا ڈالو، وہ عورت روحان کو اپنے قریب کرتی چلائی، جبکہ شاہ نواز نے روحان کی جانب پھر سے ہاتھ بڑھایا اور دادی جان نے آگے آ کر روکا۔ اپنی بیوی کو روکو شاہ، اتنا اندھا اعتبار کرتے ہو اس پر؟ وہ اور بگولا ہوئی۔ شاہ نواز جوالا مکھی کی طرح پلٹا اور ایزا کا بازو پکڑ کر اسے کمرے میں لے گیا۔